मौर्रिखा 1 सितंबर 2022 मुताबिक 3 सफरुल मुज़फ्फर 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। रियासत कर्नाटक के हुबली ईदगाह मैदान में गणेश चतुर्थी की पूजा का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। अंजुमन इस्लाम तंजीम ने कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करते हुए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है। हाई कोर्ट के फैसले के बाद गणेश बोर्ड ने हुबली ईदगाह मैदान में गणेश की मूर्ति नस्ब कर दी है। खबर के मुताबिक रात तकरीबन 12 बजे गणेश की मूर्ति को यहाँ नस्ब किया जाना था, लेकिन अंजुमन इस्लाम की सुप्रीम कोर्ट से अपील की वजह से मूर्ति नस्ब करने का वक्त बदल दिया गया और सुबह 7:30 बजे यहाँ मूर्ति नस्ब की गई। जस्टिस अशोक एस गनागी ने कहा कि शहर के ईदगाह मैदान में जायदाद हुबली धारवाड़ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की है और अंजुमन इस्लाम को सिर्फ 999 साल की मुद्दत के लिए ₹1 सालाना की फीस पर रिलीज कर दी गई थी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने सैलाब मुतासरा इलाकों में अवाम की परेशानियों को दूर करने में हुकूमत की हर सतह पर अवाम को मदद देने का यकीन दिलाते हुए कहा कि बहरान के वक्त हुकूमत अवाम के शाना बशाना खड़ी है। गाजीपुर और चंदौली में सैलाब मुतासरा इलाकों का हवाई मुआयना करने के बाद मुतासरीन से मुलाकात कर योगी ने कहा कि बहरान के वक्त मैं पूरी हुकूमत और इंतजामिया आपके साथ हैं और इसी का यकीन दिलाने के लिए मैं खुद यहाँ आपके दरमियान आया हूँ। एक रिपोर्ट के मुताबिक आसाम में एक और मदरसे को मुनहदिम कर दिया गया। ये तीसरा मदरसा था जिस पर आसाम की बीजेपी हुकूमत ने बुलडोजर चला दिया। आसाम के सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा ने खुद वक्तन फवक्तन बयानात देकर कहा है कि इन मदारिस का ताल्लुक दहशतगर्द ग्रुप से था, लेकिन जब इंतजामिया मदरसे को गिराने पहुंचती है तो मीडिया को बताया जाता है कि मदरसा कवायद के खिलाफ बनाया गया था, हुकूमती कवायद पर अमल नहीं किया गया, इसलिए उसे गिराया गया। मीडिया रिपोर्ट में सरकारी जराये के हवाले से बताया गया है कि मदरसे को रात भर में खाली करा लिया गया है और तलबा को दूसरे तालीमी इदारों में मुंतकिल कर दिया है। आगरा में दोपहर 3 बजे के बाद शुरू हुई नगर निगम की खुसूसी मीटिंग में ताजमहल का नाम तब्दील करने से मुतालिक तजवीज पेश होने से पहले ही ऐवान में भारी हंगामा शुरू हो गया। बीजेपी और बीएसपी के काउंसलर के दरमियान जबानी जंग शुरू हो गई तो कांग्रेस के एक काउंसलर असेंबली में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के दस्तावेजात लेकर पहुंच गए। उनका कहना था कि ताजमहल का नाम तब्दील करने की तजवीज पर अदालतें साबिक में अर्जी गुजारों को फटकार लगा चुकी हैं, इसलिए इस मसले पर नगर निगम को गौर नहीं करना चाहिए। हालात को कंट्रोल में न होता देखकर मेयर ने ऐवान की कार्रवाई को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। मदरसा नाज़मिया के उस्ताद रहे मौलाना अब्दुल्ला जैदी इब्न हकीम सैयद जुल्फ़िकार अली जैदी का बुध को एक निजी अस्पताल में इंतकाल हो गया। 72 साल मौलाना के इंतकाल की खबर सुनकर बड़ी तादाद में उलमा ने पहुंचकर दुखी खानवादे को ढाढ़स बधाई। जामिया नाज़मिया के प्रिंसिपल मौलाना फरीदुल हसन ने भी पहुंचकर मौलाना के फर्जंदों से ताज़ियत का इजहार किया। मरहूम के फर्जंद मौलाना मोहम्मद अली जैदी ने बताया कि मौलाना अब्दुल्ला जैदी 1975 में मदरसा नाज़मिया में उस्ताद मुकर्रर हुए थे और 2013 में सुबुकदोश हुए। मरहूम मौलाना के खानवादे में 5 फर्जंद और 2 बेटियां हैं, जिनमें से 3 फर्जंद शादीशुदा हैं और 3 फर्जंद आलिम दीन हैं। मौलाना मोहम्मद अली जैदी ने बताया कि मरहूम मौलाना को जुमेरात सुबह 10 बजे उनके अमरोहा के फुंदेड़ी वाक़े कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाएगा। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर रियासत के तमाम सनअती तरक्याती हुक्काम और उत्तर प्रदेश स्टेट इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से सरमायाकारी में इजाफा करने की कोशिशों का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश एक ऐसी रियासत है जिसमें लामहदूद इम्कानात हैं। रियासत के तमाम जिलों में मौक़े दस्तयाब हैं। वज़ीर आला ने कहा कि वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी की रहनुमाई में रियासत के सनअती तरक्की के मुवाफ़िक माहौल ने दूसरे ममालिक को रियासत में सरमायाकारी के लिए राग़िब किया है। गैर मुल्की बराह रास्त सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए रियासती हुकूमत की पॉलिसियों के अच्छे नताइज सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ UPCIDA के जरिए गुज़श्ता 2 वर्षों में 7 ममालिक से 3200 करोड़ रुपए से ज्यादा की सरमायाकारी मौसूल हुई है। वज़ीर आला ने कहा कि रियासत की तरक्की के लिए कारआमद सनअती इकाइयों के लिए रियासत में जमीन की कोई कमी नहीं है। मुफ्ती अबुल इरफान मियाँ फिरंगी महली सरपरस्त ऑल इंडिया मोहम्मदी मिशन ने कहा है कि 12 रबीउल अव्वल के मुबारक मौके पर निकलने वाला जुलूस मोहम्मदी कोई नई रस्म नहीं है। जब से लखनऊ में जुलूस मोहम्मदी अपनी शान व शौकत के साथ निकलना शुरू हुआ है, बाहमी झगड़े खत्म हो गए हैं। उन्होंने कहा कि मैं तमाम अंजुमनों से गुजारिश करता हूँ कि जुलूस मोहम्मदी से मुताल्लिक तमाम तर तैयारियाँ शुरू कर दें। पूरा महीना अपने अपने मदारिस, मसाजिद और घरों में जश्न ईद मिलादुन नबी का एहतमाम करें। रसूलुल्लाह का पैगाम अमन, आपकी तालीम, आपकी कुर्बानी
قربانیوں کو عام کریں تاکہ معاشرے میں پھیلی ہوئی برائیوں سے لوگوں کو بچایا جا سکے۔ 75ویں امرت مہوتسو مہم کو تاریخی بنانے والی مختلف سرگردہ شخصیات کو سماجی تنظیم آل انڈیا جمعیت القریش نے اعزاز سے نوازا۔ راج پیلس بلوچ پورہ میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی ڈاکٹر دنیش شرما نے کہا کہ مرکزی اور ریاستی حکومتیں بغیر کسی تفریق کے ملک اور ریاست کے عوام کے لیے ترقیاتی کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے ملک کی آزادی میں مسلمانوں کی شرکت کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی آزادی میں ہندوؤں کی شرکت اتنی ہی ہے جتنی مسلمانوں کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ہندو اور مسلمان نہیں بلکہ ہندوستانی بن کر رہنا چاہیے۔ اس موقع پر ریاستی وزیر برائے اقلیتی امور دانش آزاد انصاری نے کہا کہ قریشی سماج کے مسائل کو ترجیحات کی بنیاد پر حل کیا جائے گا۔ جمعہ شریف میں حضرت وارث علی پر عقیدہ رکھنے والوں میں تمام مذاہب کے لوگ موجود ہیں۔ ہندو اور مسلمان دونوں کو وارث علی نے محبت اور امن سے رہنے کا پیغام دیا ہے۔ ایسی اعلیٰ ہستی کی بارگاہ میں ہمیشہ میلے کا ماحول رہتا ہے۔ وارث پاک کے آستانہ مبارک پر صحافی عزیز صدیقی کی قیادت میں چادر پیش کی گئی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی ڈاکٹر سچیتا چترویدی، کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس، بی جے پی کی علاقائی لیڈر فرح رضوی، قومی صدر عزیز صدیقی، روحانی گرو سوامی سارنگ بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ خواتین کو عدم تحفظ کے احساس سے باہر نکالنے اور ملک و معاشرے میں ایک بہتر مساواتی نظام قائم کرنے کے لیے زندگی کے مختلف میدانوں میں خواتین کو آگے بڑھانا اور ان کے حقوق کی بازیابی کو یقینی بنانا نہایت ضروری ہے۔ ان خیالات کا اظہار انٹیگرل یونیورسٹی میں منعقدہ ایک تقریب میں کیا گیا۔ ڈاکٹر رولی بدوار نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ یونیورسٹی کے بایو انجینئرنگ کے شعبے کے سربراہ ڈاکٹر الوینا فاروقی اور بایو سائنس کے سربراہ اور دیگر اساتذہ کی خصوصی کوششوں سے منظم کیے گئے اس مذاکرے میں خواتین کی موجودہ سماجی، تعلیمی، معاشی اور خانگی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا اور ان کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے تجویزیں بھی پیش کی گئیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق عراق کے صدر برہم صالح نے ملک کو ہنگامی حالات سے نکالنے کے لیے مقتدیٰ صدر کے اقدام کی ستائش کرتے ہوئے سیاسی بحران کے مکمل خاتمے کے لیے وقت سے پہلے انتخابات کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ میڈیا رپورٹوں کے مطابق عراق کے صدر نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ حکومتی نظام میں موجود خامیوں کو دور کرنے کے لیے ہمیں نئی اصلاحات کرنا ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ تشدد اور بدامنی کے خاتمے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سیاسی بحران ختم ہو گیا ہے، بلکہ نظام حکومت میں ایک بڑا سیاسی بحران بدستور موجود ہے۔ عراق میں الصدر تحریک کے سربراہ مقتدیٰ الصدر نے ہتھیار اٹھانے والوں کے لیے خدا سے معافی مانگتے ہوئے ان سے استغفار کرنے اور اس فعل کو دوبارہ نہ دہرانے کی تلقین کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں زندہ رہوں یا مر جاؤں کسی بھی حال میں دوبارہ ایسی حرکت نہ کریں۔ ساتھ ہی انہوں نے جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین کے لیے صبر اور زخمیوں کے لیے جلد صحت یابی کی دعا کی۔ انہوں نے گزشتہ روز رونما ہونے والے حالیہ تلخ واقعات پر عراقی عوام سے میڈیا کے سامنے معافی مانگتے ہوئے اپنے حامیوں کے اقدامات سے اظہار برات کیا اور ان کو حکم دیا کہ وہ بغداد کے گرین زون سے نکل جائیں، جس کے بعد گرین زون کو ان کے حامیوں نے خالی کرنا شروع کر دیا اور نتیجتاً حالات معمول پر لوٹ آئے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوٹریس پاکستان اور اس کے سیلاب زدگان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے سیلاب سے ہونے والی تباہی کا جائزہ لینے کے لیے اگلے ہفتے اسلام آباد پہنچیں گے اور بے گھر خاندانوں سے بھی ملاقات کریں گے اور یہ بھی دیکھیں گے کہ وہ کس طرح اپنے انسانی ہمدردی پر مبنی اتحادیوں کے ساتھ مل کر حکومت کی امدادی کوششوں میں مدد اور لاکھوں افراد کو امداد فراہم کرنے کے لیے کس طرح کام کر رہے ہیں۔ امریکی حکام نے کہا ہے کہ پیر اور منگل کی درمیانی رات کو خلیج فارس میں ایران کے اسلامی انقلابی گارڈ کور نے ایک امریکی سمندری ڈرون کو قبضے میں لینے کی کوشش کی، لیکن جیسے ہی امریکی بحریہ کے جنگی جہاز اور ہیلی کاپٹر حرکت میں آئے تو ایران نے ڈرون کو چھوڑ دیا۔ اگرچہ ڈرون پکڑنے کا واقعہ کسی ناخوشگوار نتیجے پر ختم نہیں ہوا، لیکن یہ واقعہ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے دوران پیش آیا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان جوہری معاہدے پر بات چیت کا سلسلہ فی الحال معلق ہے۔ 20ویں صدی کے سب سے بااثر سیاستدانوں میں سے ایک اور سوویت یونین کے آخری صدر میخائل گورباچوف کا ماسکو کے ایک ہسپتال میں انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 91 برس تھی۔ مسٹر گورباچوف کے سر امریکہ اور روس کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے اور دونوں ممالک کے درمیان سرد جنگ کا پرامن خاتمہ کرنے کا سہرا ہے۔ ABC نیوز کے مطابق سینٹرل کلینیکل ہسپتال ماسکو نے منگل کو ان کی موت کی اطلاع دی۔ مسٹر گورباچوف 1985 میں سوویت کمیونسٹ پارٹی کے جنرل سیکریٹری تھے۔ انہیں ماضی کے سوویت یونین کو دنیا کے لیے کھولنے اور ملک میں اصلاحات کا ایک سیٹ پیش کرنے کے لیے یاد کیا جاتا ہے۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر